अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा चैनल वज़ाफ़ का ख़ज़ाना और मैं मोहम्मद साजिद अली ख़ान। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला हम सब की बेहिसाब बख्शिश मग़फ़िरत फरमाए, तमाम मुसीबतें परेशानियाँ आने वाली आफ़ात व बला से भी हम सब की हिफाजत फरमाए। आज मैं आप लोगों को जो अमल बताना चाहता हूँ वो है सूरत मुज़म्मिल के आमिल कैसे बने। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक आमिल की कहानी सुनाता चलूँ, क्योंकि देखिए मेरा मकसद आप लोगों को समझाना, आप लोगों को फ़ायदा हासिल हो वो चीज़ें बताना। मेरा वो नहीं मकसद कि भैया हमने चैनल चलाना है, हमने ये करना, हमारी कोशिश ये होती है कि यार कुछ ऐसा बता दें, वो बता दें जो हम जानते हैं या हमारे मालूमात है और तजर्बा भी है, और वो बता दें ताकि आप लोगों को उससे फ़ायदा हासिल हो। सूरत मुज़म्मिल का अगर आप लोग आमिल बनना चाहते हैं, यकीन मन अगर मैं चाहता हूँ कि सूरत मुज़म्मिल का अगर कोई आमिल वाकई ही आमिल बन जाए तो अल्लाह का वली भी हो सकता है। तक़वा, तहारत, परहेज़गारी अगर आप रख कर इस अमल को करें ना तो इंशाअल्लाह फिर बड़े बड़े यूँ समझ रहे जो होते हैं ना, वो अपने आप को पता नहीं जिन्नात क्या कुछ कहते हैं, या आप लोगों के अपने मसाइल ऐसे होते हैं जो हल होने का नाम ही नहीं लेते, जिस वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हैं। अगर ज़िंदगी में एक मरतबा सूरत मुज़म्मिल का आप इस तरीक़ाकार के मुताबिक अमल कर लें जो मैं बता रहा हूँ, तो इंशाअल्लाह ज़िंदगी में कभी दूसरे अमल की ज़रूरत नहीं होगी। इसके मौक़िफ़ इतने ताकतवर हैं और इसमें हमने तो यही सुना कि जो सूरत मुज़म्मिल का आमिल होता है वो अल्लाह का वली होता है। एक बुज़ुर्ग हैं, ख़ानदानी सूरत मुज़म्मिल के आमिल आ रहे हैं, मगर जब भी अपने बेटों को हालांकि अता कर रहे हैं मगर फिर भी सूरत मुज़म्मिल का चिल्ला ज़रूर करवाते हो। चिल्ला उनका आपको इल्म होना चाहिए कितने दिन का होता है, पूरे एक साल का, पूरा एक साल परहेज़ भी करवाना है और सूरत मुज़म्मिल पढ़वानी भी है। हालांकि दादा परदानी यानी ख़ानदानी सूरत मुज़म्मिल के आमिल आ रहे हैं, वो तो वैसे भी अता कर सकते हैं, मगर नहीं, जिसको उन्होंने देना हो पहले उसको कहते हैं सूरत मुज़म्मिल के चिल्ला काटो। चिल्ले में उन्होंने जो परहेज़ बताना तो पूरा साल वो परहेज़ करवाते हैं, नमाजों की पाबंदी करवाते हैं, तहज्जुद की पाबंदी करवाते हैं। मगर इसमें ये नहीं कि आप लोगों ने तहज्जुद पढ़ने, अगर पढ़ सके तो आसानी है, मगर नमाजों की पाबंदी, झूठ, ग़ीबत, चुगली, इस तरह की कोशिश करें, छोटे बड़े गुनाह जितने भी हैं उनसे बचें। फिर इस अमल के जो है ना आप आमिल बने। उसके लिए तरीक़ाकार यही है कि जिस दिन आपने ये अमल शुरू करना हो कोशिश करें कि 9 चंदी जुमेरात ही हो। फिर आप लोगों ने बाहसा इसमें 4 मुअक्कल हाजिर होती हैं और ये मुअक्कलात अलवी हैं, ये जहन में रख लें। मुअक्कलात सफरी नहीं कि मुअक्कलात अलवी से जो हाई लेवल के कम दर्जे के होते हैं वो नहीं। अच्छा, अब बताता चलो इनके पास पावर कितनी है। अगर एक जिन हो ना, एक जिन, उस पर एक देव हैवी है, एक जिन कम से कम, जिन्ना जो है ना, मैं थोड़ा सा भूल गया था, एक देव 2.5 लाख जिन्नात पर हैवी है, यानी उधर से 2.5 लाख जिन्नात आ जाए, उधर से एक देव बैठ जाए, तो ये जो देव है ये हैवी है। अच्छा, जिन्नात में से मुअक्कल जिसको हम सफली भी कहा जाता है, अगर बेलफर्ज हमारा मुकाबला हो जिन्नात से, अगर जिन्नात भी आमिल हैं और इधर से देव आमिल नहीं है तो फिर वो शायद वो जीत जाएंगे। क्यों? वो आमिल है। ये मैं एक आम जिन्नात की बात कर रहा हूँ, आमिलीन जिन्नात या आमिलीन देव की बात नहीं कर रहा। अच्छा, इनके पास ताकत कितनी होती है? 2.5 लाख जिन हो, एक देव हैवी है, 2.5 लाख देव हो और एक मुअक्कल अलवी जो है ना वो हैवी है, और इसमें 4 मुअक्कल हैं, 4, वो चारों के चारों अलवी हैं। और अलवी मुअक्कलात की तस्खीर करना या उनको सामने लाना हर एक बंदे का काम नहीं, ये ज़हन रख लें। इसके लिए आप लोगों को तकवा, परहेज़गारी इख्तियार करनी पड़ेगी, करना पड़ेगा, ये ध्यान रखें। जितना आप तकवा, परहेज़गारी इख्तियारी करेंगे ना उतने जल्दी आप लोगों को इसमें कामयाबी हासिल होगी। सिर्फ तरीक़ाकार बहुत आसान है, इतना लंबा चौड़ा तरीक़ाकार नहीं है। अच्छा, मैं ये भी नहीं कहता
کہ آپ لوگ فلاں چیز چھوڑ دیں، یہ چھوڑ دیں، وہ چھوڑ دیں. بھئی کھانے پینے میں کوئی پرہیز نہیں. تقوی یعنی نمازوں کی پابندی کریں، گناہوں سے بچیں. بس کھانے پینے میں جو دل کرے کھائیں، پر گناہوں سے بچیں. صبح سے لے کر شام تک کوشش کریں غیر محرم عورتوں سے کوشش کریں، جو صغیرہ کبیرہ گناہ یعنی چھوٹے گناہ یا بڑے گناہ. بالفرض اگر آپ بڑے بڑے گناہوں سے بھی بچ جاتے ہیں نا، چھوٹے چھوٹے ہو جاتے ہیں، پھر بھی کوشش کریں. اگر نادانی میں ہو گیا اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دے گا توبہ کرنے سے، مگر کوشش کریں صغیرہ کبیرہ گناہوں سے بچیں. مگر اس میں کسی قسم کا پرہیز نہیں ہے کہ آپ نے یہ بھی پرہیز کرنا ہے، وہ بھی پرہیز کرنا ہے. وہ جو بزرگ کی میں مثال دی تھی، وہ خاندانی عامل ہیں، 1 سال تک کرواتے ہیں، مگر وہ ان کی الگ بات ہے. وہ تقوی طہارت وہ ان کا ایک الگ سسٹم ہے کہ جو جس بچے کو میں دینے لگا ہوں اس کے اندر روحانی پاور مزید بڑھے. اگر ہم بھی اس لیول پہ آنا چاہیں تو آپ کریں، روزہ رکھیں، کریں اس کے معاملہ. 40 دن روزہ رکھ لیں، کچھ نہیں ہوتا. صرف صبح کھانا کھائیں، شام کو کھانا کھائیں، روزہ سحری کریں اور افطاری کریں. اس کے بعد کوشش کریں ہر صغیرہ کبیرہ گناہوں سے بچیں. پھر دیکھو آپ کو کامیابی کیسے حاصل نہیں ہوتی. اچھا اس کے لیے کیا، جب وہ بیٹھیں گے آپ لوگوں نے باحصار پڑھنا، یعنی حصار لگا کر اس عمل کو کرنا، بغیر حصار کے اس عمل کو نہیں کرنا، ورنہ آپ لوگ نقصان اٹھا سکتے، کیونکہ یہ باب موکل ہے. موکلات اس کے جو ہیں وہ سامنے ہی آئیں گے. جب موکلات سامنے آئیں گے تو پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے آپ ڈر جائیں، آپ گھبرا جائیں. بعض ایسا ہوتا ہے کہ اب میں مثال دیتا چلو، یہی موکلات جو علوی ہیں، ایک عورت ہے، دوسری کچھ معاملات تھے، خیر اس کی آنکھوں کے پردے کھلوائے، تو میں نے ان چاروں کو آواز دے دی کہ بھئی آپ بھی آ جائیں. آئیں، میں نے اسے پوچھا ہاں بھی کیسے، مجھے تو تسلی لینی تھی کہ بھی عورت کو صحیح نظر آ رہا ہے کہ نہیں نظر آ رہا. تو مجھے کہتی ہیں ان کے چہرے تو نظر نہیں آ رہے. میں نے کیوں؟ کہتے پتہ نہیں لائٹ اتنی نکل رہی ہے. میں نے کہا اچھا اس کا مطلب ہے وہی ہے. اچھا پھر ان کا میں نے کہا نارمل شکل اختیار کر کے نا پھر اس کے سامنے ہے. میں نے کہا اب بتائیں. کہتے ہاں اب ان کی شکل نظر آ رہی ہے. میں نے کہا کس شکل کے ہیں؟ کہتے جی بلیک داڑھی ہے اور نوجوان اور وائٹ کپڑے پہنے ہوئے چاروں نے. میں نے کہا بات سچ پراٹے ہی ہے. سفری جو ہوں گے وہ سفید داڑھی کے ساتھ آئیں گے، علوی جو ہوں گے وہ بلیک داڑھی کے ساتھ آئیں گے. ان کی یہ پہچان یہ بھی ہے. اور قدسی تو شاید احد لوگوں میں سے اللہ باللہ کوئی کر سکے ورنہ سفری تک عموماً تقوی پرہیزگاری والے انسان پہنچ جاتے ہیں، مگر قدسی تک ہر بندہ نہیں پہنچ سکتے. سفری تو ظاہر بات ہے گناہ کرنے والا بھی سفری موکلات کی کر ہی لیتا ہے بعض دفعہ، مگر سفلی میں بھی یہی ہے کہ اگر وہ بزرگ ہیں یعنی وظیفے کے تابع ہیں تو آپ کو وقت پڑ جائے گا ان کی تسخیر کرنے میں بھی. وہاں پھر آپ لوگوں کو تقوی طہارت اختیار کرنی پڑے گی، کچھ نہ کچھ جو پرہیز ہے وہ کرنا پڑے گا. بہرحال کافی ویڈیو لمبی ہوگی. آپ لوگ اگر آپ عمل کرنا چاہتے ہیں اس کا 101 مرتبہ سورت مزمل پڑھنی ہے اور 40 دن پڑھنی ہے. میں نے پہلے بھی کہا شارٹ کہا، کھانے پینے میں کوئی پرہیز نہیں. ہاں یہ نہیں کہ اگر بالفرض آپ وظیفے کے لیے بیٹھیں آپ کو منہ سے گندی سمیل آ رہی ہے اس طرح کی، اس کوشش کریں یہ چیزیں نہ ہوں. خوشبو لگا کر بیٹھنا ہے، صاف ستھرے کپڑے پہن کر بیٹھنا ہے. جو آپ وظیفہ کر رہے ہیں تو آپ کے پاس خوشبو اگربتیاں وغیرہ وہ بھی ہونی چاہیے تاکہ خوشبو رہے. اور اس کی پہلے پریکٹس کر لینی ہے. سورت مزمل کو ٹھہر کے پڑھنا ہے. اتنا بھی ٹھہر کے نہ پڑھیں، کم از کم اگر آپ نارمل بھی پڑھیں 2 منٹ کے اندر یہ سورت مزمل پڑھی جاتی ہے. مگر آپ نے کوشش کرنی ہے صحیح معنوں میں پڑھیں اور یہ وظیفہ کرنے سے پہلے کسی اچھے قاری صاحب کو سنا لیں تاکہ آپ کی غلطیاں دور ہو جائیں. بعض لوگ ہمیں کہتے ہیں جو ہم نے تو کامیابی ہوئی نہیں. اس دن مجھے ایک بندے نے کہا کہ بھئی میں نے، بلکہ کئیوں نے کہا کہ سورت مزمل کا بھی وظیفہ کیا، اور کئی عورتیں بھی رابطہ کریں سورت اس کا بھی وظیفہ کیا. بھئی کتنی بار پڑھی ہے؟ 41 مرتبہ 40 دن پڑھا ہے. یار ہمت ہے آپ لوگ اتنا کر کے گئے ہو، مگر پھر بھی الحاصل کچھ بھی نہ ہوا. میں نے کہا بظاہر بات بغیر استادوں کو کرو گے پھر ایسا ہی ہے. اچھا اب بات لمبی ہو جائے گی. استادوں پر بھی بحث میں کرنا چاہتا ہوں، کچھ سمجھانا چاہتا ہوں. کچھ لوگ نا وہ ایسے ہی آ جاتے ہیں، ہم نے اپنے استادوں کے سے نا لیا نا جو کچھ لیا ہے وہ ہمیں پتہ ہے ہم نے کس طرح لیا. کتنی محنتیں کرنے میں کئی سال لگے، کئی مرتبہ جاتے تھے
कुछ भी नहीं देते थे, बुला लेते थे, कुछ भी नहीं देते थे, वैसे वापस भेजा, अल्लाह ताला करम करेगा, जहाँ अल्लाह ताला करम करेगा, अल्लाह ताला करम, यूं कर ले, यूं कर ले, यूं कर ले, हो जाएगा, हो जाएगा। पर ना, सब्र किया कि यार हो सकता है, मगर वो कहीं आजमा रहे थे। मगर जब वो वक्त आया कि उन्होंने देखा कि बंदा वाकई ही पक्का है, यहाँ से भागने वाला नहीं, ये लेकर ही जाएगा, तो अता कर दिया। तो लोग हमारे पास भी थे, हमें कुछ दे दें, अल्लाह के बंदे हम ऐसे थोड़ी देते, तो ऐसा चीज़ें नहीं मिला करती, कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। हम मेरे जिस अल्हम्दुलिल्लाह 2010 में जिस उस्ताद को पकड़ा था, अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक उन्हीं हैं, उनके पास जाना, उन्हीं को उस्ताद माना, उन्हीं से सब कुछ किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह तो मैंने कभी उस्ताद को दूसरा रखा ही नहीं। हम मुलाकात के लिए जाते लोगों से, आमिरीन हजरात से मुलाकात के लिए जाते हैं, मगर कभी यूँ नहीं किया कि यार हमें भी कुछ दे दें। उस्तादों से अर्ज़ की है, उन्हीं से जो मिला उसी पर कुर्बानी, या दूसरी बात की खुद मेहनत की है, बस खुद मेहनत करें, मगर लाड़ उस्ताद का ज़रूर पकड़ें। बहरहाल ये बामुअक्कल वजीफ़ा है, 4 मुअक्कल हाजिर होंगे, तो आप लोगों ने हसार लगाकर इस अमल को करना है, बगैर हसार के आपने इस अमल को नहीं करना, वरना जान का भी ख़तरा हो सकता है। मगर तकवा, तहारत और सगीरा कबीरा गुनाहों से जितना बचेंगे आप लोग, उतनी ही जल्दी इस वजीफ़े में कामयाबी हासिल होगी। अगर फिर भी आप लोगों को किसी चीज़ की ज़रूरत तो हमसे रब्ता कर सकते हैं, इंशाल्लाह रहनुमाई करेंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद है, लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि किसी और इंसान तक पहुँचे, उसके लिए भी फ़ायदेमंद साबित हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।